अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आज कौन सा रोज़ा है? 10वां। कैसी गर्मी हो रही है ना? अच्छा, आज जो आप लोग इस रूम में बैठे हुए हैं तो आपको पता है कोई ना कोई बयान दिया जा रहा होगा, और वो आज किसके हवाले से बयान दिया जा रहा है आपको पता है। ये महीना जो है बड़ा रहमतों वाला, बरकतों वाला महीना है, और इस महीने में माशाल्लाह से ये देखें कि जितने हमारे यानी कि बड़े जो थे वो सब इस महीने में उनका विसाल हुआ है, ठीक है। और दूसरा ये है कि हमारे गौस पाक भी इस महीने में यानी कि पैदा हुए थे पहले रोज़े को। और दूसरा ये कि आज जो दिन है आज के हवाले से तो वो है हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का विसाल हुआ था आज के दिन 10वें रोज़े को, ठीक है। इसमें देखें अभी हज़रत अली का भी दिन आएगा, ठीक है। इस तरीके से हर मालूमात हम आपको देते जाएंगे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो थी वो मक्के की सबसे यानी कि अमीर तरीन ख़ातून थी, मक्के की सबसे अमीर तरीन ख़ातून थी, और इनके पास काफ़ी माल और दौलत था, ठीक है। और ये तिजारत पेशा ख़ातून थी, यानी कि ये इनके पास इतना माल था कि ये दूसरों से तिजारत करवाया करती थी। मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इन्होंने वाक़या सुना और शोहरत सुनी तो वो उनके यानी कि किसी के हाथ है ना उन्होंने मैसेज दिलवाया कि हमारे यानी कि खदीजा जो है हमारे मक्के की सबसे अमीर तरीन ख़ातून वो आपको बुला रही हैं। जब वो आए तो उन्होंने उनसे बातचीत करी और उन्हें बताया कि अगर तिजारत तो वैसे मेरे आदमी करते हैं, मगर अगर आप करेंगे तो मैं उससे दुगना फ़ायदा मैं आपको दूंगी, इसलिए कि मैंने सुना है आप बहुत ईमानदार और बहुत अच्छे हजरत हैं आप, ठीक है, मक्के के। तो इस तरीके से जब वो तिजारत के लिए गए तो उनके साथ एक आदमी दिया गया हज़रत खदीजा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए, खुसूसी उनकी खिदमत के लिए इसलिए दिया था कि उन्हें मालूम था कि ये कौन है और किस तरीके से इनकी खिदमत को सरअंजाम देना है। पैसे तो डबल देने थे, मगर उन्होंने एक बंदा भी अपना उनके उठक बैठक के लिए, खिदमत के लिए अपनी तरफ से एक बंदा फ्री में भेजा। और दूसरा ये कि जो ये हमारी ये जो खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी तो ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा थी, क्योंकि ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 15 साल बड़ी थी, और क्या नाम है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे छोटे थे, 25 साल के थे। मगर जब उन्होंने मैसेज दिलवाया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार नहीं किया और उन्होंने निकाह करा। तो इस तरीके से जिस टाइम में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करा उस टाइम में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत बुरे हालात थे। क्यों थे? क्योंकि वो जब गुज़रते थे तो वहाँ की ख़वातीनें उनसे इतनी जेलिस होती थी कि उनके गुज़रने का इंतज़ार करती थी, और घर का जो कचरा हुआ करता था वो जमा करके रखती थी, और जब वो गुज़रते थे ना तो वो कचरा उठा के उनके ऊपर फेंकती थी और इस तरीके की हरकत करती थी कि पानी फेंकना, कीचड़ फेंकना, घर की कचरा फेंकना, बदतमीज़ी करना, गाली गलौज करना। तो ये इस तरीके से हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करा करती थी। तो उस टाइम में जब इनका निकाह हो गया था, ये जब आते थे ना अपने घर पे तो बहुत यानी कि समझ में नहीं आता था और बहुत ना डिसहार्ट हो जाया करते थे। तो सबसे पहले उन्हें पता था कि ये बाहर से आ रहे हैं और हमारे ये जो किबले वाले की ख़वातीनें हैं ये इस तरीके से परेशान करके भेजेंगी। वो नमाज़ पढ़ने गए, किसी काम से गए, घर में उनका महल्ले में गुजरना मुश्किल होता था। तो वो सबसे पहले क्या करती थी, खजूर रखती थी, पानी रखती थी, ठीक है, और उनके आने का इंतज़ार करती थी। वो जैसे ही आते थे तो उन्हें फौरी ना यानी कि हाथ रखना, एक जैसे कि बीवी हिम्मत देती है शोहर को, इस तरीके से हाथ रखना और उनके आगे दस्तरखान बिछा के खाना खिला के वो खजूरें, पानी देना, और फिर तसल्ली बख्श उन्हें अल्फाजों में समझाया करती थी, तसल्ली बख्श अल्फाजों में उन्हें समझाया करती थी। इस तरीके से जब उन्होंने निकाह करा था तो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी कि गुर्बत भी बहुत थी और उन्हें परेशान भी बहुत किया जाता था। और दूसरे नंबर पे जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह हुआ था तो जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात काफ़ी बेहतर हो चुके थे।
کافی بہتر ہو چکے تھے. اور ایک بار تو ایسا ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار سے لا کے جب گوشت دیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, تو انہوں نے کہا کہ یہ گوشت پکا لو, یہ پکا لو, مگر اس میں شوربہ زیادہ رکھنا. تو انہوں نے بولا شوربہ زیادہ رکھنا کیوں, کوئی مہمان آ رہا ہے؟ انہوں نے بولا نہیں مہمان نہیں آ رہا, مگر شوربہ تم زیادہ رکھنا. کہ نہیں کیوں, وجہ؟ تو انہوں نے پھر بتایا کہ مکے میں جو ہے میں نے سنا ہے کہ ختیجہ کی کچھ سہیلیاں آ رہی ہیں ان کے پاس, تو میں چاہتا ہوں کہ یہ جو سالن ہوگا ہم انہیں باتوفہ یہ سالن ختیجہ کے گھر پہ میں دے کے آ جاؤں گا. تو وہ انہوں نے یہ جب سنا تو انہوں نے بولا کیا بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا بات ہے کہ آپ ختیجہ کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں اپنی بیوی کو, اور مجھے زیادہ ترجیح یعنی کہ نہیں دیتے. آپ بہت یعنی کہ ختیجہ بیوی کی بہت تعریفیں کرتے ہیں. تو انہوں نے ان کی کسی بھی بات کا جواب نہیں دیا, وہ اپنے کام میں لگی تھی. جب انہوں نے منہ اٹھا کے دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ پورا سرخ ہوا تھا اور اس بات پہ یعنی کہ بہت ناراض ہوئے تھے. تو انہوں نے پوچھا کیا بات ہے, تو پھر انہوں نے کہا کہ تم آئندہ ختیجہ کا نام نہیں لینا, اس لیے کہ ختیجہ جو ہے وہ میرے برے وقتوں کی ساتھی ہے. ختیجہ جب آئی ہے میری زندگی میں, ختیجہ جب آئی ہے میری زندگی میں, اس ٹائم میں میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, میں بہت پریشان تھا. اس ٹائم میں آئیے جب مجھے ایک عورت کے سہارے کی ضرورت تھی. اس ٹائم میں آئیے جب لوگ مجھے پتھر مارتے تھے, مجھ پہ کچرا پھینکتے تھے. اس ٹائم میں آئیے, وہ میرے دکھوں کی ساتھی ہے اور میں یہ بات نہیں بھول سکتا. اور تم لوگ جو آئی ہو تو وہ میرے اچھے وقتوں میں آئی ہو, تم نے کوئی پریشانی نہیں دیکھی, کچھ نہیں دیکھا جو ختیجہ نے دیکھا ہے. تو اس طریقے سے انہوں نے یہ بولا. جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو پھر وہ اس ٹائم میں خاموش ہو گئی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ آئندہ ختیجہ کے بارے میں میں کوئی الفاظ نہیں سنوں. بولیں سبحان اللہ. اور جو یہ ہماری بی بی ختیجہ تھی یہ ماشاءاللہ سے بہت نیک خاتون تھی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یعنی کہ بڑی تھی, مگر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کرا. نکاح کرنے کے لیے یہ ظاہر نہیں ہے کہ لڑکی آپ سے نا 15 سال چھوٹی ہو, 10 سال چھوٹی ہو, 3 سال چھوٹی ہو, مگر نکاح میں یہ ہے کہ یہ سنت ہے نکاح کرنا. اور نکاح میں یہ ہے کہ اگر کوئی بیوہ ہے یا کوئی مسئلہ ہے, یتیم ہے, مسکین ہے, غریب ہے, تو آپ اس سے نکاح کر سکتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں بیوی ہے, بیوی سے اجازت لیں, اجازت اگر وہ دیتی ہے تو آپ اپنے سے بڑی عورت سے نکاح کر سکتے ہیں, وہ بھی سادگی کے ساتھ. اسلام نے اجازت دی ہے, مگر اس طریقے سے دی ہے کہ کوئی اگر یتیم ہے, مسکین ہے, غریب ہے, یا بیوہ ہے, یا بچوں والی ہے, تو آپ پھر شادی کر سکتے ہیں. مگر مردوں نے تو اس کو تو فیشن بنا لیا, اسے تو فیشن بنا لیا, اس لیے کہ انہوں نے بولا اسلام نے شادیوں کی شادیوں کی اجازت دی ہے. ایسے اجازت نہیں دی ہے, مگر ایسے اجازت دی ہے کہ اگر آپ نے دیکھا ہے کہ وہ اسے سہارے کی ضرورت ہے, ایک مرد کے سہارے کی ضرورت ہے, تب آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ وہ بیوہ ہے, اس کے بچے ہیں, وہ کرائے کے گھر میں ہیں یا یتیم ہیں, تو آپ ایسے کر سکتے ہیں. جس طریقے سے ہماری حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا میسیج بھجوایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور نکاح کے لیے, اور انہوں نے نکاح کرا. بولیے سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ ہماری مقدس بیویاں ہیں, یہ ہماری 10 بیویاں جو ہیں یہ مقدس بیویاں ہیں, اور ان کی ہم جتنی بھی تعریف نہ کریں اور جتنا بھی ہم ان کے لیے پڑھ کے اشارے ثواب نہ کریں اتنے ہی کم ہے, کیونکہ انہیں ہماری پڑھائی کی, ہمارے اشارے ثواب کی ضرورت نہیں ہے, مگر یہ ہماری محبت کا اظہار ہے. کیونکہ انہوں نے ہمارے لیے اتنا سب کچھ کرا, تو ہم بھی تو چاہیں نا کہ کچھ پڑھ کے ہم انہیں تحفہ دے دیں. جس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سالن کو تحفے میں بھیج رہے تھے, اس طریقے سے ہم درود و پاک بھی تحفے میں بھیج سکتے ہیں, ہم کلام پاک بھی پڑھ کے تحفے میں بھیج سکتے ہیں, نعت خوانی بھی کر کے ہم تحفے میں بھیج سکتے ہیں. یہ ہماری محبت کا اور ہمارے جذبات کا اظہار ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ.